अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मेरे लिए बड़ा ही खुश किस्मती की ये बात है और बड़ी खुशी और शादमानी का भी मौका है कि आज हम एक ऐसी तकरीब में यहाँ पर जमा हुए हैं जिसकी बहुत अरसे से एक जरूरत महसूस हो रही थी और आज हमारी इस बहन ने वक्त की इस नजाकत को जानते हुए आज एक ऐसे काम का आगाज किया है। तो इब्तिदाहन ही हम अल्लाह ताला से दस्तबो दुआ है कि अल्लाह ताला इस नेक और इस बेहतरीन काम में इनको दिन दुगनी और रात जुगनी तरक्की अल्लाह ताला इन्हें अता करे। कुछ दिन पहले और कुछ महीनों से इस पर बहुत डिस्कशन हो रहा था कि इस तरीके का कोई इनिशिएटिव लिया जाए जहां पर हम अपनी नौनिहालान को, अपनी नौजवान नस्ल को तालीम के साथ साथ तरबियत का भी उनका कोई बेहतरीन इंतजाम हो, क्योंकि आज जिस माशरे का हम हिस्सा हैं या जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, इस वक्त हमें दुनिया के अंदर पढ़े लिखे और लिटरेट लोगों की कमी तो महसूस नहीं होती, लेकिन इस वक्त सबसे ज्यादा जिन लोगों की कमी महसूस होती है वो तरबियत याफ्ता लोगों की कमी महसूस होती है। इन्हीं तरबियत याफ्ता लोगों की कमी की बुनियाद पर आज हम देखते हैं हमारा सारा का सारा माशरा, और इस माशरे के किसी भी फैब्रिक को जब उठाकर आप देखते हैं उसमें आपको एक अकल बकल नजर आती है। तो वजह यह है कि आज की इस वक्त में और आज की इस इंसान ने अपने आप को ज्यादा तालीम की तरफ तो मुतारिफ कराया या तालीम के मैदान में ये आगे तो बढ़ा, लेकिन इस तरबियत के पहलू को बहुत हद तक फरामोश कर दिया गया। लेकिन पहले वक्तों में हम देखते थे किसी भी इदारे की जो बुनियाद डाली जाती थी उसका बुनियादी मकसद ये होता था कि इस तालीम के साथ साथ इन बच्चों की तरबियत भी की जाए ताकि आने वाले वक्त में ये माशरे के एक जिम्मेदार शहरी होने की हैसियत से अपनी जिंदगी बसर करे। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये तालीम और तरबियत का ये निजाम जो है ये बिल्कुल अलग हो गया है, एक दूसरे से बहुत दूर हो गए। आज जहां पर तालीम है वहां पर तरबियत नहीं है, और जहां पर तरबियत का कोई निजाम है वहां पर तालीम का वैसा इंतजाम नहीं है। मेरी मुराद है कि आज आपने देखा कि हम अपने इर्द गिर्द अगर देखें, अपने माशरे पर जब हम नजर दौड़ाएं, दो तरह के निजाम तालीम इस वक्त हमारे माशरे में राइज है। एक मदरसा तालीम है, एक हमारी मुरवज्जा तालीम है। हालांकि इस्लाम ने इसका कोई डिमार्केशन नहीं बताया, इस्लाम ने इन दोनों चीजों को मुतफरिक नहीं कहा और कोई इसमें किसी किस्म का कोई डिमार्केशन इस्लाम ने नहीं बताया। लेकिन हम लोगों ने इसको ऐसा डिमार्केट कर दिया कि आज मदरसा बैकग्राउंड से आने वाले बच्चे मुतनफिर हैं उन लोगों से जो यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, या यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले लोग मुतनफिर हैं उन लोगों से जो मदरसों में पढ़ते हैं। और एक ऐसी डिमार्केशन बीच में खड़ी हो गई है कि बहुत मुश्किल लगता है कि हम इन दोनों चीजों को क्लब करें। इसीलिए मैंने जिस आयत मुबारका, जिन आयात का मैंने इंतखाब किया, अगर हमने कभी भी शऊर की निगाह से इन आयतों को पढ़ा होता और आज के मॉडर्न ट्रेंड्स को समझने की हमें कोशिश की होती तो उम्मत मुस्लिमा का आज ये हाल नहीं होता। और बहुत जबरदस्त बात एक फ्रेंच फिलोसोफर ने कही है कि मुझे ताज्जुब होता है आज इस मुसलमान कौम को देखकर, ये तालीमी तौर पर इतनी पस्ती के शिकार है। हालांकि इनका रसूल जब आया, उनका इशारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है कि इनका रसूल तो सबसे पहला जो पैगाम उनने दिया तो यही दिया, इकरा पढ़ो, लेकिन बिइस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, अपने रब के नाम से पढ़ो। खलकल इंसान मिन अलक, जिसने इस इंसान को एक नुतफे से पैदा किया। तो अगर इन आयात पर हम गौर करें, इसमें दो इंपॉर्टेंट डायनेमिक्स एजुकेशन के एक्सप्लेन हुए हैं, जो एजुकेशन के दो प्राइमरी एम्स हैं जिनको आज हमारे बच्चों ने या हमारे तालीमी इदारों में फरामोश करने की बुनियाद पर हम देखते हैं एक बच्चा
जो एक वालिदैन की 25 या 30 साल की इन्वेस्टमेंट होता है, लेकिन 30 साल के बाद उस पेरेंट को यह पता चलता है कि मेरी ये सारी इन्वेस्टमेंट जाया है। क्यों? क्योंकि वो बच्चा तालीम तो हासिल करता है, लेकिन तरबियत से महरूम रहने की वजह से वो उसके बुढ़ापे का सहारा नहीं बनता, वो इसकी आंखों की ठंडक नहीं बनता। जिस वक्त उन वालिदैन को जरूरत थी उस औलाद की को उसका सहारा बने, तो उस वक्त उन्हें वो औलाद मयसर नहीं होते। उसमें औलाद की कोई गलती नहीं है। आपने उनकी तालीम का बेहतरीन इंतजाम किया, बेहतरीन से बेहतरीन स्कूल्स में आपने उनको डाला, बेहतरीन से बेहतरीन एजुकेशनल सेटअप उनको देने की कोशिश की, लेकिन कभी ये नहीं सोचा कि इनकी तरबियत ऐसी की जाए, ये तालीम हासिल करने के बाद, अच्छी मुलाजमत हासिल करने के बाद, ये आपके बुढ़ापे का सहारा ये बन जाए, ये आपकी आंखों की ठंडक बन जाए। इस पर बहुत कम फोकस है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने हमको यही हुक्म दिया था, आप पढ़िए लेकिन अल्लाह के नाम से पढ़िए। और जिस भी निजाम तालीम में अल्लाह ताला की मारिफत नहीं है, वो तालीम नहीं, वो जाहिलियत है। क्योंकि तालीम के आज के मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर जो एजुकेशन के 3 एम्स बताए जाते हैं कि तालीम हासिल करने के बाद एक बच्चे के अंदर, एक तालीम याफ्ता इंसान के अंदर 3 चीजें पैदा होनी चाहिए। उनमें सबसे पहली चीज क्या है? कॉन्फिडेंस। लेकिन आज हमें अपने बच्चों के अंदर वो कॉन्फिडेंस, खुद एतमादी नजर नहीं आती। दूसरी बात क्रिएटिविटी, आज हमारे बच्चे क्रैमर्स हैं, क्रिएटिव नहीं है। तीसरी बात कैरेक्टर, अखलाकियात, हमारे बच्चे तालीम याफ्ता लेकिन बेहतरीन अखलाक उनके अंदर नहीं है। हालांकि हमें हुक्म हुआ था इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, अपने रब के नाम से पढ़ो। और जब भी इंसान के अंदर ये अल्लाह की मारिफत आ जाए, रब की मारिफत आ जाए, तो उस इंसान के अंदर अकाउंटेबिलिटी पैदा हो जाती है। वो इंसान अकाउंटेबल अपने आप को हर वक्त महसूस करता है। वो कोई भी काम करने से पहले 100 बार ये सोचता है कोई मुझे देख रहा हो या ना देख रहा हो, लेकिन मेरा परवरदिगार मुझे देख रहा है। ये सेल्फ अकाउंटेबल ये इंसान बन जाता है। लेकिन आज इसी अकाउंटेबिलिटी के फुकदान की बिना पर आज आप किसी भी जगह, किसी तालीमी इदारे में जाएं या सोसाइटी के किसी भी कोई भी महकमा उठाकर आप देख लीजिए, इसी अकाउंटेबिलिटी की ना होने की वजह से, इसी खुदा का तस्वुर न होने की बुनियाद पर आज हम देखते हैं कि किस तरह से हमारे पढ़े लिखे लोग जो बेहतरीन कुर्सियों पर बैठे हुए हैं, लेकिन उनके जेर साया इंसानियत को कोई चैन नहीं मिल रहा है। उनकी वजह से लोग मुस्तफीद नहीं होते, बल्कि लोग उनकी वजह से परेशान होते हैं, क्योंकि उन्हें अपना आप अकाउंटेबल लगता है अपने हायर अप्स के सामने। उन्हें यह एहसास नहीं है कि इससे बड़ी अकाउंटेबिलिटी हमारी एक उस जगह पर है जहां पर हम सबको किसी दिन जवाब देना। तो इस चीज के फुकदान की वजह से आज हम देखते हैं कि हमारे माशरे में सब कुछ होने के बावजूद भी इस चीज का फुकदान है। और आज हमारी सोसाइटी के तमाम फैब्रिक्स, जो हमारा सोशल फैब्रिक हो, वो हमारा पॉलिटिकल फैब्रिक हो या हमारा इकोनॉमिक फैब्रिक हो, सबके अंदर आपको एक बिगाड़ नजर आएगा, क्योंकि हमारी एजुकेशन में ये बेसिक कंपोनेंट लैकिंग है। हमारी तालीम हमको खुदा से मुतारिफ नहीं कराती। अभी आपने तिलावत में भी सुना कि अल्लाह ताला अपना तारुफ, अल्लाह ताला कसम खाकर कहते हैं कि इस इंसान की अजमत को बयान करते हैं, लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम, कि हमने इस इंसान को बेहतरीन साख्त पर पैदा किया। बेहतरीन साख्त से मुराद क्या है? ये क्राउन ऑफ द क्रिएचर है। लेकिन साथ में क्या कहा? लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन। लेकिन इसी इंसान को जिसे अल्लाह ताला ने क्राउन ऑफ द क्रिएचर बनाया, जिसे अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूकात बनाया, लेकिन जब ये भूल जाता है कि मेरा मालिक कौन है, मेरा खालिक कौन है, मेरा परवरदिगार कौन है, मेरा असल राज़िक कौन है, जब इसके दिमाग से ये बात महव हो जाती है, भूल जाती है, फिर यही इंसान अल्लाह ताला कहता है सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, फिर मैं इसी इंसान को पस्तियों का शिकार कर देता हूं। और ऐसी पश्तियों की शिकार हो जाता है कि इसकी हालत चौपाइयों जैसी हो जाती है। इसे हक और बातिल में कोई तमीज नजर नहीं आती, इसे खरे और खोटे में कोई फर्क नजर नहीं आता, इसे अच्छे और बुरे का सलीका और तरीका इसको नजर नहीं आता। तो पहला कंपोनेंट जो एजुकेशन का है वो मारिफत इलाही है, कि अल्लाह ताला की मारिफत हमें हासिल हो, हम जाने कि हमारा खालिक कौन है, हम जाने कि हमारा मालिक कौन है।
اور سب سے بڑی بات کہ آج تعلیم یافتہ لوگ بھی اپنے بچوں کو لے کر اتنے پریشان، ان کے فیوچر کو لے کر اتنا پریشان، اور اس کانٹیکسٹ میں نہیں کہ ہمارے بچے بہترین انسان بنے اس کے لیے پریشان نہیں ہے، بلکہ ان کی روزگار کو لے کر پریشان ہے۔ تو یہ سب سے پہلا سائلنٹ ٹیسٹمنی ہے کہ ہمارا اللہ کی ذات پر کوئی ایمان نہیں ہے۔ ہم صرف یہ زبان کی حد تک کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پالنہار ہے، لیکن پریکٹیکل لیول پر ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہماری ملازمت، شاید ہماری نوکری ہم کو پالتی ہے۔ تبھی ایک مصر کے ایک بہت بڑے مفکر نے یہ بات کہی ہے کہ جس بھی معاشرے کے اندر تعلیم حاصل کرنے کا مقصد سرکاری نوکری ہو، اس معاشرے کے اندر غلام پیدا ہوتے ہیں، قائدین پیدا نہیں ہوتے۔ اور دیکھو آج امت مسلمہ سب سے زیادہ لیڈر لیس قوم ہے۔ کیوں؟ کیونکہ نصاب ایسا پڑھایا جا رہا ہے۔ آج انٹرنیشنل لیول پر امت مسلمہ کو لیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ہمارا جو تعلیم کا جو بیسک کمپوننٹ تھا اسی سے خالی ہے۔ اس کے بعد دوسری بات، یہ جو سیلف اکاؤنٹیبلٹی ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اللہ کا تصور بہت امپورٹنٹ ہے۔ اور دوسری بات، جو دوسرا کمپوننٹ ایجوکیشن کا ہے وہ انسان کی سیلف ڈسکوری ہے، انسان کی اپنی پہچان ہے، جسے اب اپنی پہچان کہتے ہیں، جس اپنی پہچان کی وجہ سے انسان کے اندر کانفیڈنس ڈیولپ ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا تو ہمیں حکم تھا کہ میں نے تمہیں ایک نطفے سے پیدا کیا۔ اگر انسان اس پر غور کرے تو اس انسان کے اندر کبھی غرور پیدا نہیں ہو سکتا، اس کے اندر کبھی تکبر پیدا نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کے ہر وقت یہ بات معلوم ہوگی کہ مجھے تخلیق کرنے والا کون ہے اور میری اصل حیثیت کیا ہے، تو وہ کبھی بھی تکبر کا شکار نہیں ہو سکتا۔ اور یہی چیز اس کے اندر کانفیڈنس ڈیولپ کر سکتی ہے۔ لیکن آج جب ہمارے سامنے مختلف لوگ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ یہ زبردست کوئی بات ہے، کوئی نیا کانسیپٹ ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ ہمارا سیرت کا کام مطالعہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہم نے نہیں پڑھی، ورنہ دنیا کے سب سے بہترین پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے لیے سب سے زیادہ بہتر کام کرنے والے انسان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس نے ایک اونٹ چارنے والے انسان کو فاروق اعظم بنا دیا، جس نے ایک حبشی غلام کو خانے کعبہ کے اوپر کھڑا ہو کر اذان دینے والا بنا دیا۔ یہ پرسنالٹی گرومنگ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ لیکن آج ہم نے بچپن سے ہی لے کر اپنے بچوں کے سامنے ایسے رول ماڈلز رکھے، انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کے ساتھ ان کا تعارف نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے رول ماڈلز کچھ اور ہیں۔ میں نے پچھلی بار بھی یہاں پر اسلامیہ فریدیہ میں ایک لیکچر کے لیے گیا تھا، میں نے وہاں پر بچوں کو کہا کہ اگر آج کی ڈیٹ میں آپ کا شوق ایڈمنسٹریشن میں جانے کا ہے تو آپ ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر تب تک نہیں بن سکتے جب تک نہ فاروق اعظم کا دور خلافت آپ پڑھیں، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اور یہ صرف اس بات پر ہم نہیں کہتے کہ ہماری ان کے ساتھ عقیدت ہے، یہ غیر کہتے ہیں۔ یہ مہاتما گاندھی نے بھی کہا کہ اگر آج بھی دنیا کو امن و امان کی ضرورت ہے تو فاروق اعظم اور ابو بکر جیسے لوگ اور لیڈر ہم کو ریکوائرڈ ہیں۔ لیکن ہمارے بچوں کے آئیکن وہ ہے ہی نہیں، کیوں؟ ہم نے متعارف نہیں کرایا۔ تو یہ بہت ایک بڑا ڈیزاسٹرس کمپوننٹ ہے ہماری ایجوکیشن کا، نہ ہمارا بچہ خدا سے متعارف، نہ اپنے آپ سے متعارف۔ آج آپ دیکھیے کہ ہمارا بچہ پوسٹ گریجویٹ ہونے کے بعد، ڈاکٹریٹ کرنے کے بعد کنفیوژن کا شکار ہے، لو سیلف اسٹیم کا شکار ہے۔ وجہ 25 سال اور 30 سال کے بعد وہ ڈھونڈتا پھرتا ہے اب میں کیا کروں، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو ڈسکور نہیں کیا۔ میں نے پہلے بھی ایک بات ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ انسان کی زندگی میں 2 جنم ہوتے ہیں، ایک وہ جنم جب ہم نے اپنی ماں باپ سے جنم لیا، اپنی ماں کی کوکھ سے ہم نے جنم لیا، وہ بایولوجیکل برتھ ہے، لیکن ایکچوئل برتھ وہ ہے جس دن آپ کو پتہ معلوم ہو جائے، جس دن آپ کو پتہ لگ جائے کہ میں پیدا کیوں ہوا، کس مقصد کے لیے پیدا ہوا۔ اصل برتھ انسان کی وہ برتھ ہوتی ہے۔ تو میرے کہنے کا جو اوورال مقصد ہے کہ ہم ان 2 بنیادی کمپوننٹس، ایک تو خدا کا تصور ہونا، اس کے بعد انسان کا اپنا سیلف ڈسکوری، یہ 2 امپورٹنٹ کمپوننٹس ایجوکیشن ہے کہ ہیں، یہ دونوں کمپوننٹس اس وقت لیکنگ ہیں۔
اور یہی وجہ ہے کہ نہ ہمارے بچوں کے اندر سیلف کانفیڈنس ہے، نہ ان کے اندر کریٹیوٹی ہے، اور نہ ہی ان کے اندر کیریکٹر ڈیولپ ہو رہا ہے۔ اور یہ بات بھی صحیح ہے کہ انسان کے کیریکٹر کا تعلق اللہ اور اس انسان کے درمیان ہے، لیکن اس کو ڈیولپ کیا جا سکتا ہے، اس کو انکلکیٹ کیا جا سکتا ہے، اس کو کسی انسان کے اندر ڈالا جا سکتا ہے۔ کیا ہم نے نہیں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جو مختلف قسم کی معاشرتی برائیوں کے اندر مبتلا تھے، شراب وہاں پر عام تھا، لیکن اسی تعلیم کی بنیاد پر، اسی تربیت کی بنیاد پر وہ بڑا مشہور ایک واقعہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا کہ جب مدینے کے اندر شراب حرام ہوئی تو ایک صحابی شام سے شراب لے کر آ رہے تھے اور زندگی کی جتنی بھی جمع پونجی تھی ساری لگا کر شراب خرید کر آ رہے تھے۔ جب شام سے واپس آ رہے تھے، جب سمندر کے ساحل پر پہنچے تو وہاں پر کوئی ملا، کہا آپ کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی نازل ہوئی ہے انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، کہ آپ کو معلوم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منادی لگوائی، جاؤ اعلان کرو کہ آج کے بعد شراب حرام ہے۔ جب اس صحابی نے یہ بات سنی، وہ سارے کے سارے اونٹوں کو وہاں پر روکا اور وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی زندگی کی ساری جمع پونجی یہ شراب خریدنے میں لگا دی، لیکن اب سنا ہے کہ یہ شراب حرام ہو چکی ہے۔ کہا ہاں بالکل آپ نے صحیح سنا ہے کہ شراب حرام ہو چکی ہے۔ بغیر کوئی سوال کیے ہوئے وہ صحابی واپس جاتا ہے اور کھنجر نکال کر ان سارے مٹکوں میں اس کھنجر سے سوراخ کر کے اس ساری شراب کو ضائع کر دیتے۔ لیکن یہ کس چیز نے تیار کیا؟ یہ تربیت تھی، یہ تعلیم۔ اور ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے علم جو ہے، یہ تعلیم جو ہے، یہ ایک راستہ ہے، علم اس کی منزل ہے، تربیت اس کی منزل ہے۔ آج ہم یہ تعلیمی سفر تو کرتے ہیں لیکن تربیت کی منزل تک ہم نہیں پہنچتے۔ تو وہ سارے کی ساری شراب وہ ضائع کر دی، اور سیرت نگار یہاں لکھتے ہیں کہ عرب کی اس سرزمین پر اس دن اتنی شراب بہائی گئی کہ ایسے لگ رہا تھا کہ شراب کی بارش ہوئی ہے، لیکن اس کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ مکے میں شراب حرام نہیں تھی، مدینے میں آ کر وہ حرام ہوئی۔ ایک گریجول پروسیس ہے یہ تربیت کا، جو ہمارے نصاب کے اندر شامل ہونا چاہیے تھا، انفارچونیٹلی نہیں ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا یہ دو کمپوننٹس ان کو اس وقت انٹروڈیوس کرنے کی بہت ضرورت ہے، اور یہی بنیادی ایک مقصد ہے آج اس علم و عمل اکیڈمی کا۔ جو بنیادی فاؤنڈنگ ایم اگر دیکھا جائے وہ یہی کہ ہم جہاں پر اپنے بچوں کو سائنس پڑھائیں، انہیں سوشل سائنسز پڑھائیں، انہیں باقی جو مروجہ تعلیم کے جو باقی نصاب ہے وہ پڑھائے جائیں، لیکن اس کے ساتھ ایک ایسا نصاب ان کو پڑھایا جائے جہاں پر ان کی شخصیت پروان چڑھے۔